डेविड के इनिंग में 6 छक्के वेस्ट इंडीज के तोड़ घुमा दिए। हेल्वुड की शानदार बॉलिंग, साउथ अफ्रीका हुआ नॉकआउट। वुड और टिम डेविड की जीत की कहानी। टिम डेविड ने 52 गेंदों पर 83 रन बना डाले। मिचेल मार्श की कैप्टनी, शानदार आगाज। ऑस्ट्रेलिया ने 9वां लगातार T20 मैच जीता। बड़ी टीमें आमना सामना, कौन किसका पलड़ा भारी, देखिए पूरी वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली, आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट। और जितने भी जानने वाले सुनने वाले उन सबको हम खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम आपको फर्स्ट T20 जो अफ्रीका के क्रिकेट ग्राउंड TIO स्टेडियम में खेला जा रहा है और ग्राउंड बड़ा खूबसूरत है। अगर मैं यहाँ पे टॉस से पहले क्राउड की बात करूँ तो बहुत ही शानदार क्राउड आया हुआ था और खचाखच स्टेडियम भरा हुआ था और मैच देखने वाला था। अगर मैं टॉस की बात करूं तो साउथ अफ्रीका ने पहले टॉस जीत के पहले बॉलिंग का फैसला किया और ऑस्ट्रेलिया को बैटिंग की दावत दी। और इनिंग स्टार्ट होने से पहले मैं दोनों टीमों का तारफ कराता चलूं तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया की हम बात करेंगे कि कौन से 11 प्लेयर इस दफा साउथ अफ्रीका के दरमियान मैदान में उतारे हैं। तो सबसे पहले मिचेल मार्श और ट्रेविस हेड इन्होंने ऐड किया है ओपनिंग स्टैंड में। यहाँ पे मैक्सवेल को पीछे लेकर गए हैं, जैसा कि लास्ट टूर वेस्ट इंडीज का हमने देखा था कि मैक्सवेल ओपनिंग स्टैंड कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे ट्रेविस हेड को ऐड किया और मैक्सवेल को बैक पे ले गया। उसके बाद जोश इंग्लिश जो कि कीपर हैं ऑस्ट्रेलिया के और बड़े ही शानदार फॉर्म में है। उसके बाद कैमरन ग्रीन है इनके पास, इन्होंने कह रहे हैं कि कैमरन ग्रीन को भी ऐड किया क्योंकि वेस्ट इंडीज के दौरे में इन्होंने बहुत ही आला परफॉर्मेंस दी और ये ऑलराउंडर है, बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग के जोर भी दिखाते हैं। इनका साथ दे रहे हैं टिम डेविड, कौन नहीं जानता, जिन्होंने वेस्ट इंडीज के खिलाफ तेज तरीन सेंचुरी बनाई और इतना धोया उन्होंने कि यकीन माने हर बंदा इनकी तारीफ करता है। और उसके बाद मिचेल ओवन को दोबारा कंटिन्यू किया गया है सीरीज में, इनका साथ दे रहे हैं ग्लेन मैक्सवेल और ये 7वें नंबर पे इसको ले गए हैं, लेकिन ये भी ऑलराउंडर है, टीम के लिए अहम किरदार अदा करते हैं ये। उसके बाद अगर मैं बॉलिंग की ऑस्ट्रेलियन बॉलिंग की बात करूं तो बेन डर्विश कंटिन्यू है, उनका साथ दे रहे हैं नथानिएल, ये भी कंटिन्यू है और एडम जंपा ये भी कह रहे हैं कि T20 101 खेल चुके हैं और 125 विकेट ये ले चुके हैं और ये भी बड़ी अच्छी फॉर्म में हर बार 2-3 विकेट ले जाते हैं। उसके बाद इन्होंने ऐड किया यहाँ पे एक मेजर और टेस्ट बॉलर और बड़ी अच्छी इसकी लाइन एंड लेंथ है, स्विंग बॉलिंग बहुत जबरदस्त करते हैं। जी हाँ, उसका नाम है जोश हेल्वुड और यकीन माने बहुत ही अच्छी बॉलिंग हेल्वुड करते हैं और इनको भी T20 में मौका दिया गया। अगर मैं पूरी टीम की बात करूं तो सभी प्लेयर खेलने वाले हैं और तगड़े हैं, जैसा कि मिचेल मार्श जो कि इनके कैप्टन है ऑस्ट्रेलियन के, ऑलराउंडर है। ट्रेविस हेड ऑलराउंडर है। उसके बाद कैमरन ग्रीन ये भी ऑलराउंडर है। मिचेल ओवन भी ऑलराउंडर है। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल वो भी ऑलराउंडर है। बेन डर्विश भी ऑलराउंडर है, ये भी खेलते हैं। टिम डेविड ये भी ऑलराउंडर है, यानी हर बंदा इनका बॉलिंग करवा सकता है और करवाता भी है। हम रेगुलर देखते भी है, अगर जरूरत पड़े तो ऑस्ट्रेलियन एक्स्ट्रा बॉलर इनको यूज करता है। तो जस्ट एक इनका प्लेयर है जो बॉलिंग नहीं कराता, जी हाँ, वो कीपर है जोश इंग्लिश, बस। उसके अलावा बाकी सारे प्लेयर बॉलिंग भी करवाते हैं और बैटिंग भी करते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया के लिए अच्छा साइन है, अगर एक विकेट ना ले तो दूसरा कम से कम विकेट ले सके। उसके बाद अगर साउथ अफ्रीका टीम पे नजर दौड़ाएं 11 प्लेयर तो एडन मकरम जो कि इनके कैप्टन है, बड़ी अच्छी बैटिंग करते हैं और बड़े अच्छे कैप्टन है, ये सुलझे हुए कैप्टन है। उसके बाद रेयान रिलिक्टोन इनके पास मौजूद है, बड़ी अच्छी ये भी परफॉर्म देते हैं। उसके बाद लोन डरे पेटोरियस है जो कि जिम्बाब्वे में इन्होंने बड़ी अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया और यहाँ पे भी कंटिन्यू है। उसके बाद डेवल ब्रेविस है इनके पास, ये भी ऑलराउंडर है और अच्छी बैटिंग करने वाले प्लेयर है। तरिस्तान स्टब्स IPL में खेल चुके हैं और IPL में इन्होंने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, कंटिन्यू है साउथ अफ्रीका के साथ। जॉर्ज लैंडे इनके पास मौजूद है। उसके बाद कॉर्बिन बोश ये भी ऑलराउंडर, बड़ी अच्छी बैटिंग करते हैं, लॉन्ग हिटिंग के माहिर हैं। उसके बाद इनके पास मुतसामे है जो कि
बॉलर हैं इनके, साउथ अफ्रीकन के न्यू बॉलर हैं। देखते हैं कि ये T20 में क्या मुजाहरा करते हैं, अपनी बॉलिंग का जादू दिखाते हैं या फिर फ्लॉप रहते हैं। उसके बाद इनके पास रबाडा जो कि मेन इनका फास्ट बॉलर है। T20 हो, ODI हो या टेस्ट मैच हो, तीनों प्लेटफॉर्म ये खेलते हैं और बड़े अच्छे बॉलर हैं ये भी। लुंगी नगेडी है इनके पास, ये भी फास्ट बॉलर और सीनियर बॉलर है इनके पास। उसके बाद लास्ट जो बॉलर है साउथ अफ्रीका के, केरना मफाका, जो कि अच्छे बॉलर हैं और इन्होंने कुछ ही T20 खेले हैं लेकिन परफॉर्मेंस इनकी ज़बरदस्त है। अगर यहाँ पे मैं ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट इनिंग की बात करूँ तो स्टार्ट कुछ अच्छा नहीं था ऑस्ट्रेलिया का और अर्ली ही साउथ अफ्रीका को ब्रेक थ्रू मिला 50 रन पे। और फर्स्ट खिलाड़ी पवेलियन गया ट्रेविस हेड, उन्होंने जस्ट 2 रन बनाए और रबाडा की बात पे वो पवेलियन लौटे। उसके बाद जोश इंग्लिश मैदान में आए मिचेल मार्श का साथ देने, लेकिन वो आते ही पवेलियन गए, जस्ट 1 रन का इजाफा हुआ। 16 रन पे ऑस्ट्रेलिया की सेकंड विकेट गिरी। अगर जोश इंग्लिश की बात करूं तो 0 रन बनाए और जॉर्ज लैंडे की बॉल पे ये पवेलियन लौटे। तो यूं साउथ अफ्रीका को अर्ली विकेटें मिलना एक खुशाइन है और कह लें कि ऑस्ट्रेलिया को एक प्रेशर में दबा के रखना ये सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी थी अपना साउथ अफ्रीकन टीम की। और हुआ भी कुछ इसी तरह। फर्स्ट 3-4 खिलाड़ी जो हैं वो काफ़ी प्रेशर राइज हुए। उसके बाद अगर मैं ऑस्ट्रेलियन के कैप्टन की बात करूं मिचेल मार्श की, तो इन्होंने इनिंग में आके फर्स्ट 6 लगाया, लेकिन उसके बाद बैक टू बैक विकेट गिरने से ये काफ़ी प्रेशर राइज हो गए और ये खुद भी कुछ ज़्यादा रन ना बना सके। जस्ट अपनी इनिंग में 13 रन का इजाफा किया। रबाडा की बॉल पे पवेलियन गए और यूं कहने के थर्ड विकेट 30 रन पे ऑस्ट्रेलिया की गिर गई और ऑस्ट्रेलिया मुश्किलात से 2-4 हो रहा था बैक टू बैक। उसके बाद मैं बात करूं कैमरन ग्रीन और टिम डेविड के दरमियान इनिंग की, तो बड़ी ही शानदार इन्होंने इनिंग खेली। ना सिर्फ इनिंग बल्कि अच्छी पार्टनरशिप लगाई। अगर इन दोनों की पार्टनरशिप की बात करूं तो T20 में कह लें कि 40 रन भी बन जाए ना तो बहुत होते हैं। तो इन दोनों की पार्टनरशिप ठीक रही और अपनी कह लें कि स्कोर बोर्ड को अच्छा किया। यहाँ पे कैमरन ग्रीन की 4 विकेट गिरी 70 रन पे। और अगर मैं कैमरन ग्रीन की बात करूं तो ना ज़्यादा अच्छे स्कोर किए ना ज़्यादा बुरे, क्योंकि T20 में 35 रन करना एक अच्छा समझा जाता है। तो इन्होंने 35 रन बनाए और ये नगीडी की बॉल पे पवेलियन लौटे। यूं ऑस्ट्रेलिया का रन भी बढ़ रहा था लेकिन बैक टू बैक विकेट भी गिरी थी। और उसके बाद मिचेल ओवन आए टिम डेविड के साथ और ये भी ज़्यादा देर ना टिक सके और टिम डेविड का साथ ना दे सके और जस्ट 2 रन बनाए और मफाका का शिकार हुए और अर्ली ही पवेलियन लौट के। और इस मैच में इन्होंने अपनी परफॉर्मेंस दिखाए बगैर पवेलियन जाने का फैसला किया और जस्ट 2 रन बनाए इन्होंने। कह रहे कि साउथ अफ्रीका अपने होम ग्राउंड में बहुत ज़्यादा तगड़ी टीम है और ये प्रेशर बिल्ड करती जा रही थी ऑस्ट्रेलिया पे, लेकिन एक ही ऑस्ट्रेलियन का प्लेयर था जिन्होंने ये प्रेशर को अचीव किया और न सिर्फ अचीव बल्कि उसका खूब मजामत की और मजामत करके एक अपनी टीम को अच्छा स्कोर बोर्ड दे के गया। जी हाँ, उसका नाम है टिम डेविड। टिम डेविड ने बेहतरीन इनिंग खेली और अपनी इनिंग को एक यादगार इनिंग बनाई वेस्ट इंडीज के लास्ट T20 मैच की तरह। और कह लें कि अफ्रीकन बॉलर्स की लाइन एंड लेंथ टोटली बुला के रख दी। अगर उसके बाद मैं बात करूं टिम डेविड के साथ ग्लेन मैक्सवेल, तो एक बड़ा बैटर है और ये भी बिल्कुल भी कोई परफॉर्म ना कर सका और अपनी इनिंग में जस्ट 1 रन जोड़े और मुस्तसामी की बॉल पे पवेलियन लौटे और यूं 6 खिलाड़ी 76 रन पे पवेलियन लौट के। उसके बाद अगर मैं बात करूं बेन डरविश और टिम डेविड, इन दोनों के दरमियान 59 रन एक बॉलर के साथ टिम डेविड ने 59 रन की पार्टनरशिप लगाई और इतना दोया साउथ अफ्रीका को, इतना दोया कि साउथ अफ्रीका के होश उड़ गए। उन्होंने अपनी इनिंग में 6 लगाए और एक बेहतरीन हाफ सेंचुरी बनाई, तेज तरीन। और यूं कह लें कि अपनी फर्स्ट T20 मैच में फर्स्ट इनिंग में एक यादगार इनिंग खेल के सबको बता दिया कि मैं एक बड़ा और बिग बैटर मौजूद हूँ ऑस्ट्रेलिया के लिए और बड़ी कैपेसिटी रखता हूँ कि बड़े स्कोर की तरफ लेके जाऊँ अपनी टीम को। तो यहाँ पे डरविश की बात करूँ तो उन्होंने जस्ट 17 रन ही जोड़े
لیکن یہ بہت ہی قیمتی رنز ہیں اور یہ مفاقہ کا شکار ہوئے اور ان کے 17 رنز کہہ لیں کہ 50 برابر ہیں۔ اس کے بعد نتھن ایلز نے ساتھ دیا اور ٹم ڈیوڈ نے اس کے ساتھ بھی 30 رن کی پارٹنرشپ لگائی اور یوں کہہ لیں کہ یہاں پہ بھی نتھن ایلز نے ساتھ چھوڑا، 12 رنز بنائے اور یہ رن آؤٹ ہو گئے اوبرین بوش کی بال پہ۔ یہاں پہ نتھن ایلز اور ٹم ڈیوڈ نے ایک شاندار پارٹنرشپ لگائی، بالر کے ساتھ ٹم ڈیوڈ نے 30 رنز کی پارٹنرشپ لگائی اور یہاں پہ 83 رنز بنا کر اپنی وکٹ گوائی ٹم ڈیوڈ نے اور سینچری سے جسٹ ہی دور تھے کہ 17 رن صرف دوری تھی اور وہ اپنی سینچری نہ مکمل کر سکے اور یہ بھی مفاقہ کا شکار ہوئے۔ یوں آسٹریلیا کے 8 کھلاڑی 168 رنز پہ پیویلین لوٹ گئے تھے۔ اس کے بعد نتھن ایلز اور زمپا کے درمیان اننگ سٹارٹ ہوئی، لیکن یہاں پہ زمپا 1 رن بنائے اور 166 رن بنا کر مفاقہ کا شکار ہوئے۔ ہیلز وڈ 0 رن بنائے اور نتھن ایلز نے 12 رن بنائے اور اوبرین بوشی کی بال پہ رن آؤٹ ہوئے۔ یوں آسٹریلیا کے اگر میں ٹوٹل سکور بورڈ کی بات کروں تو انہوں نے 20 اوور مکمل کھیلے ہیں، 178 رنز بنائے ہیں، سارا کریڈٹ ٹم ڈیوڈ کو جاتا ہے اور ایکسٹرا کی بات کروں تو ساؤتھ افریقہ نے 12 رنز ایکسٹرا دیے اور ساؤتھ افریقہ کی کچھ جگہ پہ سٹارٹ میں انہوں نے بالنگ بڑی اچھی کرائی، لیکن ٹم ڈیوڈ کا ایک کیچ چھوٹا اور اس نے 83 رن بنا ڈالے۔ اگر میں ٹاپ وکٹ ٹیکر کی بات کروں تو اس میں کہہ لیں کہ رباڈا نے 2 وکٹس لی، نگیڈی نے 1 اور جارج لینڈے نے بھی 1۔ مفاقہ نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا اور بڑی ہی شاندار بالنگ کا مظاہرہ کیا۔ اس کے بعد مستثامی نے 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا۔ تو کچھ ٹائم بعد کہہ لیں کہ ساؤتھ افریقہ کی اننگ کا آغاز ہوا اور انہوں نے اپنی اننگ آسٹریلیا کی طرح کہہ لیں کہ مکرم اور ریان ریلکٹون ان دونوں کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا، لیکن آسٹریلیا کی طرح یہ بھی ارلی اپنی وکٹ گوا بیٹھے اور آسٹریلیا کو ارلی بریک تھرو دلا کے نہ صرف آسٹریلیا کی پوزیشن کو اچھا کیا بلکہ خود بھی بہت زیادہ لوز ہوئے۔ اگر میں کیپٹن مکرم کی بات کروں تو فرسٹ وکٹ ساؤتھ افریقہ کی 12 رنز پہ گری اور ہلز وڈ کا شکار ہوئے، بڑی شاندار بالنگ انہوں نے کی اور مکرم نے 12 رنز ہی اپنی اننگ میں جوڑے۔ اس کے بعد ریلکٹون کی بات کروں تو ان کا ساتھ دینے آئے لون ڈرے پیٹوریس اور پیٹوریس بھی ان کے ساتھ زیادہ دیر تک نہ ٹک سکے اور ارلی ہی پویلین لوٹے اور اگر میں پیٹوریس کی بات کروں تو یہ 14 رنز بنائے اور گلین میکسویل کا شکار ہوئے۔ یوں ساؤتھ افریقہ کے 2 کھلاڑی 40 رن پہ گر گئے تھے اور ساؤتھ افریقہ کو جب میں دیکھ رہا تھا کافی وہ گھبرائے ہوئے اور بہت زیادہ بالیں ڈاٹ کر رہے تھے۔ میں سوچ رہا تھا کہ یہ اگر لانگ ہٹنگ پہ نہ گئے تو میچ ان کے ہاتھ سے کہیں نکل نہ جائے۔ ڈیون بریس آئے اور انہوں نے بھی کچھ خاص ریلکٹون کے ساتھ اپنی اننگ نہ جاری رکھ سکی اور جسٹ 2 رنز بنائے اور یہ بین ڈروش کا شکار ہوئے اور یہاں پہ 3 کھلاڑی 48 رنز پہ پویلین لوٹ کی۔ تو جس طرح آسٹریلیا کے اوپننگ اور سیکنڈ تھرڈ بیک ٹو بیک پویلین جاتے گئے اور اپنی کہہ لیں کہ ٹیم کو تھوڑا مشکلات سے دوچار کرتے گئے، اسی طرح ساؤتھ افریقہ کے بھی پلیئر اپنی ٹیم کو کافی زیادہ مشکلات کا شکار کیا۔ اس کے بعد ریلکٹون کے ساتھ ترستان سٹاب آئے اور ان دونوں نے آ کے اننگ کو سنبھالا، نہ صرف اور بڑے محتاط انداز سے یہ دونوں کھیلے۔ اگر میں ان دونوں کی بات کروں تو ان دونوں نے 72 رنز اپنی پارٹنرشپ میں جوڑے اور یہاں پہ تربستان تھوڑی جلدی کر گئے اور 37 رنز بنائے اور جوش ہلز وڈ کا شکار ہوئے۔ یوں جوش کہہ لیں کہ بڑی اچھی اور بگ وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے اور اگر میں ساؤتھ افریقہ کے ٹوٹل سکور بورڈ کی بات کروں تو 4 کھلاڑی ان کے پویلین گئے، 120 رنز ہی بنائے۔ اس کے بعد اگر جارج لینڈے کی بات کروں تو 0 رن بنائے اور یہ بھی آتے ہی پویلین گئے اور یہ بھی بیک ٹو بیک ہلز وڈ کا شکار ہوئے اور یوں کہہ لیں کہ ساؤتھ افریقہ کے 5 کھلاڑی 120 رن پہ پویلین لوٹ کے اور ساؤتھ افریقہ کے لیے اگر میں بات کروں تو ٹارگٹ کے لیے وہ کافی زیادہ مشکلات سے دوچار ہو گئے تھے، لیکن دوسری جانب اگر میں بات کروں ریان ریلکٹون کی تو وہ موجود تھے، بڑی وکٹ موجود تھی، ابھی بھی جیت کی کوشش وہ کر سکتے تھے کیونکہ اس کے ساتھ ایک شرط تھی کہ ان کے ساتھ کوئی پلیئر رکے اور وہ ان کا پورا ساتھ دے، لیکن ایسا کچھ دیکھنے کو نہیں ملا۔ اگر بات کروں کوربین بوش کی تو وہ بھی 2 رنز بنائے
اور زمپا کا شکار ہوئے. اس کے بعد مستثامی وہ بھی 0 رن بنائے اور بیک ٹو بیک یہاں پہ زمپا نے وکٹ لی. اور کہہ رہے ہیں کہ ساؤتھ افریقہ کے ٹوٹل سکور 7 کھلاڑی 123 رن پہ پویلین لوٹ گئے اور 120 کے بعد ان کی 4 وکٹس گری جو کہ جسٹ 4 رنز کا اضافہ کیا اور 4 وکٹ اپنی ساؤتھ افریقہ نے گوا دی. پھر رباڈا کے ساتھ کہہ لیں کہ ریلکٹون نے اپنی اننگ کو کھیلا اور اچھے انداز سے کھیلا. انہوں نے نہ صرف 50 بلکہ 71 رنز بنائے اور یہاں پہ وہ اپنی ہمت ہار گئے اور کہہ لیں کہ بن ڈروش کی بال پہ آخری اوور میں وہ شکار ہوئے اور 71 رنز بنائے. اور یوں ساؤتھ افریقہ کا 8 کھلاڑی 158 رنز پہ پویلین لوٹ گیا. اگر رباڈا کی بات کروں تو 9 کھلاڑی وہ تھے اور 161 رنز ہی وہ بنا سکے. اور رباڈا کی بات کروں تو 10 رن بنائے اور بن ڈروش کی بال پہ وہ پویلین گئے. اس کے بعد مفاقہ 3 رن بنا کر ناٹ آؤٹ ہوئے. یوں اوور کمپلیٹ ہو گیا. آخری اوور تھا لیکن اچیو نہ کر سکے اور بن ڈروش نے بڑی اچھی بالنگ کر کے کہہ لیں کہ اپنی ٹیم کو جیت سے ہمکنار کیا. اور اگر میں ساؤتھ افریقہ کی بات کروں تو 20 اوور میں وہ جسٹ 161 رن بنا سکے اور 17 رن کے مارجن سے کہہ لیں کہ آسٹریلیا یہ میچ جیت چکا ہے. اور اگر میں آسٹریلیا بالرز کی بات کروں تو انہوں نے ایکسٹرا 10 رن دیے. اس کے بعد ٹاپ وکٹ ٹیکر کی بات کروں تو ہیزوڈ 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کر سکے. بین ڈروش بھی 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کر سکے. بہت زبردست انہوں نے بالنگ کی. اس کے بعد ایڈم زمپا کی بات کروں 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا اور میکسویل نے 1 کھلاڑی کو پویلین بھیجا. اگر میں ٹوٹل میچ کی بات کروں تو نہ صرف فیلڈ بلکہ بالنگ اور بیٹنگ آسٹریلیا کی کافی حد تک کامیاب رہی. اگر بیٹنگ کی میں زیادہ تر بات کروں تو ٹم ڈیوڈ بہت شاندار اننگ کھیلی اور وہ مین آف دا میچ بھی قرار پائے کیونکہ انہوں نے 52 رنز پہ 52 بالز پہ 83 رن بنائے اور شاندار اننگ کی بدولت کہہ لیں کہ اپنی ٹیم کو جیت سے ہمکنار کیا. اور بالر نے بھی بڑا خوب ساتھ دیا آسٹریلین کہہ لیں کہ پلیئرز کا. جہاں پہ بیٹنگ فلاپ ہوئی وہاں پہ آسٹریلین بالر نے آ کے اپنا کام دکھایا اور ساؤتھ افریقہ کو ٹوٹلی ڈیمیج کر کے رکھ دیا. اور یوں 3 میچوں کی سیریز میں ساؤتھ افریقہ اپنا فرسٹ میچ لوز کر چکی ہے. اگر آسٹریلیا کی بات کروں تو 1-0 کی لیڈ حاصل کی ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ سیکنڈ میچ میں ساؤتھ افریقہ کی کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے اور آسٹریلیا کیا اسی طرح اپنی جیت کا سلسلہ جاری رکھ پائے گی. یہاں پہ میں اگر آپ کو بتانا چاہوں تو آسٹریلیا لگاتار 9 میچ T20 کے جیت چکی ہے جیسا کہ لاسٹ 5 میچ ویسٹ انڈیز اور اس سے پہلے جو T20 وہ اور ایک یہ. تو آسٹریلیا کے لیے بیسٹ آف لک. دیکھتے ہیں دونوں ٹیمیں سیکنڈ T20 میں کیا پرفارمنس دیتی ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.